अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि आज हमने अपने सफ़र का आगाज़ जो करना था वो कर लिया, क्योंकि मैं लास्ट व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि हम पैकिंग कर रहे थे जाने के लिए, और उसकी वजह यही थी कि हम थोड़े से दिनों के लिए हॉलीडेज़ पे जा रहे थे। तो आज वो फाइनली दिन आ गया जिसका हमें बहुत दिनों से इंतज़ार था, और हम ये सोच रहे थे कि वो कब आएगा, कब जाएंगे। क्योंकि ये था कि जब से कोविड शुरू हुआ है कहीं भी नहीं गए थे, ना ही कहीं जाने का कोई मौका मिल सका था, तो ना ही कोई प्रोग्राम बना था। और सच्ची बात है कि ना ही अभी कोई इतना फिर दिल कर रहा था कि आप इस तरह के हालात में कहीं बाहर निकलें। और बेहतर यही लग रहा था कि जहाँ हैं, जिस तरह हैं, जैसे हैं, सेफ़ हैं, घर पे हैं, तो बस घर पे ही बैठे रहें, यही सबको मुनासिब बात लगी थी। लेकिन अब जैसे कि अल्लाह का शुक्र है, सारा कुछ बैक टू नॉर्मल होता जा रहा है, ऐसा हालात बेहतर होते जा रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है। यहाँ पे भी बहुत अच्छा चल रहा है। तो फिर हमने सोचा कि हम ज़रा टू फैमिलीज़ मिलकर तो हम ज़रा हॉलीडेज़ पे चले जाएं। तो जी जनाब, अब हमारा सफ़र हो गया था स्टार्ट। मौसम बहुत अच्छा था, लेकिन सफ़र बहुत लंबा था, क्योंकि हम चूँकि इंग्लैंड में रहते हैं और जाना हमने स्कॉटलैंड में था। और हालांकि स्टेट तो ये एक ही है, लेकिन फिर भी दूर काफ़ी था, 5 से 6 घंटे लगते हैं उधर जाने के लिए। हाँ, और जिसकी वजह से फिर हमें सफ़र शुरू, यानी कि जो हमने सफ़र शुरू किया था वो हमने सुबह टाइम ही कर लिया था। इसकी वजह एक तो ये भी थी कि हमारे साथ छोटे बच्चे थे, क्योंकि जो हमारे दूसरे फ्रेंड्स हैं जो हमारे साथ जा रहे थे उनके भी 2 बच्चे हैं, और फिर माशाल्लाह से हमारे भी 2 बच्चे हैं। तो दोनों फैमिलीज़ के, यानी कि मेरे और उसकी मेरी फ्रेंड के फैमिली के बच्चे जो उनसे हैं ना, वो हम दोनों छोटे हैं, यानी कि बड़े बड़े बच्चे नहीं हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। तो फिर इस तरह पे छोटे बच्चों को साथ लेकर जाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। लेकिन उसके लिए यही था कि हम दरमियान में कोई 1-2 दफ़ा स्टे कर लेंगे, ताकि बच्चे भी थोड़ा सा फिर लें, ताकि बोर ना हो जाएं, थक ना जाएं। क्योंकि इनको भी कंफर्टेबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, और इनके कंफर्ट का बहुत ज़्यादा ख्याल भी रखना होता है। नहीं तो बच्चे अगर बोर होना शुरू हो जाएं या थक जाएं तो फिर वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाते हैं। जब फिर वो इरिटेट होते हैं तो फिर या वो तंग करते हैं, तो फिर यही होता है कि फिर आप उनसे ज़्यादा तंग होना शुरू हो जाते हैं। ज़ाहिर सी बात है, सफ़र होता है, आप बार बार मोटरवे पे फिर आप गाड़ी भी नहीं रोक सकते, फिर यही होता है कि सीधा चलना है। ये हमने सेकंड जगह स्टे किया था। ये भी एक रेस्ट एरिया था, लेकिन यहाँ पे मैकडॉनल्ड था। यहाँ पे हमने बच्चों को थोड़ी देर उतारा, कुछ खाया पिया, थोड़ा सा बच्चों को फिर आया तो राया जिस तरह कह सकते हैं, थोड़ा सा उनको चेंज किया। फिर हम आगे रवाना हुए, क्योंकि सफ़र लंबा था, अभी तक हम अपनी मंजिल पे नहीं पहुंच सके थे, लेकिन व्यू बहुत बहुत खूबसूरत आ रहे थे। उससे मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि जिस जगह हमने मिल के, यानी कि दोनों फैमिलीज़ ने डिसाइड की है, इंशाल्लाह वो जगह बहुत अच्छी और ख़ूबसूरत होगी। तो बस एक्साइटेड भी थी, और उसको देखने के लिए भी ये भी था कि जल्दी से अब हम पहुंच जाएं उधर, ताकि हम अपना देखें कि हमने स्टे कहाँ करना है, कहाँ रहना है। लेकिन अहम बात ये थी कि इस दफ़ा हमने अपने जहाँ हमने स्टे करना है वो कोई होटल नहीं था, बल्कि हमने एक घर लिया था रेंट पे कुछ दिनों के लिए, यानी कि यहाँ पे 3-4 दिन के लिए हमने वो लिया था। और मुझे था कि देखती हूँ कि वो जाके कैसा होगा, उसमें क्या क्या चीज़ें होंगी, क्या है क्या नहीं है। लेकिन कुछ चीज़ें हमने खैर अपने खुद से भी बना के लेकर गए थे, वो मैं आपको अब अपने नेक्स्ट व्लॉग में बताऊंगी। लेकिन अभी तो मैं यही दुआ कर रही थी कि अल्लाह करे कि हमारा सफ़र अच्छी तरह से खैर वफ़ियत से गुज़र जाए, बच्चे भी सेफ़ली, हम भी सेफ़ली पहुंच जाएं। क्योंकि जब मैं सफ़र करती हूँ तो फिर मुझे बहुत ज़्यादा फ़िक्र भी होती है, और एक इस चीज़ का भी मुझे बहुत ज़्यादा फिर ये कह लें कि मेरे माइंड में चल रही होती है कि हम दिन का सफ़र करें, रात ना हो जाए। क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा रात का सफ़र करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, और स्पेशली बच्चों के साथ तो फिर एक दिल में लगा रहता है धड़का सा कि नहीं बस दिन में सफ़र करना है। और मैं अपने मियाँ साहब से यही कह रही थी कि भी अगर हमने जाना भी है ना, तो हमने दिन में ट्रैवल करना है, और रात होने से पहले यानी कि अंधेरा होने से पहले, शाम होने से पहले हमने अपनी उस जगह पे पहुंच जाएं जहां हमने पहुंचना है। आपने इसी तरह का कुछ अरेंज करना है, घर से जल्दी निकल जाएंगे, जल्दी पहुंचना है।
تو اب تو انہیں بھی خیر میری ان باتوں کو یہ کہہ لیں کہ حفظ ہو گئی ہوئی ہیں، ان کو پتہ ہے کہ مجھے رات کا سفر کرنا اتنا اچھا نہیں لگتا، نہ ہی مجھے شام تک گھر سے باہر رہنا اچھا لگتا ہے۔ میں بس تھوڑا اسی طرح سے کہتی ہوں کہ گھر ٹائم سے پہنچا جائے، دن میں گھر پہنچا جائے، کیونکہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا، بچے رات میں جب اندھیرا دیکھتے ہیں تو پھر وہ اور بھی زیادہ ان کو تھوڑا سا مشکل لگتا ہے، ان کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ اس لیے پھر ہم دونوں فیملیز ماشاءاللہ سے آگے پیچھے جا رہے تھے، اللہ کا شکر ہے۔ اور پھر یہ ہمارا سفر، ہم بالکل منزل کے قریب جیسے پہنچ رہے تھے، ویسے بڑے بڑے ہی خوبصورت سے ویو آ رہے تھے۔ یہ دیکھیں اب یہ سارا سی چل رہا ہے، اور جس جگہ ہم نے پہنچنا تھا وہ تھا جی ایڈنبرا۔ ہم نے ایڈنبرا ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم ایڈنبرا جائیں گے، اور یہ جیسے ہی ہم اسکاٹ لینڈ گئے ہیں ماشاءاللہ سے، تھوڑا سا اور آگے گئے تھے تو یہ سی ہمارے ساتھ شروع ہو گیا تھا، اور اتنا پیارا لگ رہا تھا کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہا تھا، دیکھتے ساتھ ہی ایک دم سے یہ کہہ لیں کہ بہت ہی آپ کو ایک خوشی سی فیل ہوئی تھی، کیونکہ اس کے بارے میں میں نے بہت زیادہ سارا سنا تھا کہ یہ بہت خوبصورت سٹی ہے، یہ بہت ہسٹوریکل ہے، بہت پیاری ہے یہ۔ کیونکہ میری ایک فرینڈ ہے، وہ بھی ابھی نئی ہی بنی ہے، ویسے نئی بنی ہے، اس نے بھی مجھ سے کہا تھا کہ کیونکہ اس کی شادی تھوڑی سی ذرا ایڈنبرا ہوئی تو اس سے ملاقات ہوئی، تو اس نے کہا کہ آپ ادھر ضرور آئیے گا، کیونکہ وہ اگر آپ نے کوئی ہالیڈیز کرنی ہے یا جانا ہے تو وہ اس کو ضرور دیکھیں، وہ سٹی نہایت خوبصورت ہے اور دیکھنے کے قابل بھی ہے، اور اس میں 24 بیچز تھے، یعنی کہ یہ اتنا خوبصورت سٹی ہے کہ اس میں نہ ایک نہ دو نہ تین نہ چار، بالکل بھی نہیں، بلکہ 24 بیچز انہوں نے بنائے ہوئے تھے۔ اور لیکن ہم خیر اتنی ساری بیچز پہ تو نہیں جا سکے، تھوڑے سے صرف ایک ہی بیچ پہ گئے تھے، کیونکہ ایک دن تو ہمارا سارے کا سارا ٹریول میں گزر گیا تھا، جبکہ 2 دن تھے تو اس پہ ہمیں تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ پھر لیں، گھوم لیں، زیادہ سے زیادہ چیزیں دیکھ لیں، اور یہ سب سے زیادہ اہم بات یہ تھی کہ جس چیز کے لیے آئے ہیں اور جو کام کرنے آئے ہیں وہی ہو جائے، اور اسی کے لیے تھا کہ بھی بس جلدی سے ہر کام جلدی سے ہو جائے، اور اچھی طرح سے پھر لیں۔ وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ تھوڑی سی شیئر کروں گی، لیکن سب سے پہلے تو ہمیں یہ تھا کہ ہم خیر سے پہنچیں، اور اس کے لیے موسم، کسی جگہ پہ تو موسم بہت ہی خوبصورت تھا، کسی جگہ پہ دھوپ نکلی ہوئی تھی، لیکن دھوپ بھی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ سب سے اچھی بات یہ تھی کہ ویدر بہت اچھا تھا، اور ویدر اچھا لگ بھی رہا تھا، کیونکہ مجھے یہی تھا کہ یہاں کے ویدر کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، نہ ہی یہاں کے کوئی ویدر کا کوئی بھروسہ ہوتا ہے کہ بھی آپ کو ہر جگہ پہ ایک جیسا ویدر ملے گا، بالکل بھی نہیں، کیونکہ گھر سے کچھ اور دیکھ کے بندہ چلتا ہے، آگے جا کے کچھ اور ہو جاتا ہے۔ بعض دفعہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ یہ پتہ چل رہا ہوتا ہے، یا جب ہم ویدر کو دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ ابھی دھوپ ہے تو شاید سارا دن دھوپ ہے، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا، یہاں پہ ویدر کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ تھوڑی دیر تو دھوپ ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی ہم تھوڑا سا اور یعنی کہ تھوڑی سی دیر گزرتی ہے تو ایک دم سے بارش ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس وجہ سے۔ لیکن ہمیں تھا کہ یہاں پہ تھوڑی سی سردی بھی ہوگی، اس کی وجہ سے بھی ہم نے اپنی پیکنگ میں ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے تو پیکنگ کی تھی، تاکہ ہماری اچھی طرح سے دن گزر جائیں۔ یہ تھا جی ہمارا ٹریول، اور میں نے آپ کو اپنے ساتھ ساتھ بہت سارے ویوز بھی دکھائے ہیں، بہت ہی پیارے سے اس کے ویو آ رہے ہیں، آپ بھی دیکھیے گا اور مجھے بھی بتائیے گا۔ انشاءاللہ میں آپ کے نیکسٹ ولاگ میں آپ کو مزید اور بہت ساری چیزیں دکھاؤں گی، انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ سے پھر سے ملاقات ہوگی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔